मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहाला। खुतबा पढ़ लिया? खुतबा पढ़ा है मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वाला। दिमाग की सेटिंग आउट हुई हुई है। ठीक, चलें अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हक बात कहने की, सही तरह से सुनने की, समझने की और अमल की तौफीक अता फरमाए। सेटिंग आउट क्यों हुई हुई है ये नहीं बताऊंगा, सेटिंग आउट होने की वजह नहीं बता सकता मैं, फिर आप लोग 2-3 शादियां करेंगे नहीं। अगर मैंने वजह बता दी तो आप लोग 2-3 शादियां करेंगे नहीं। जबरदस्त, बता भी दी और नहीं भी बताई। तो ये जो मैंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी है, ए ईमान वालो जब कोई फासिक खबर लेकर आए तो बगैर तहकीक के किसी भी अहम खबर को आगे फैलाया मत करो, बाद में वरना निदामत होगी। ये बहुत अहम आयत है। हमारे मुआशरे में जो आपस में नफ़रतें फैल रही हैं, लड़ाइयाँ, बुग़्ज़, अदावत, गालियाँ, बुरा भला एक दूसरे को, इन सब के पीछे जो बुनियाद है वो यहाँ से शुरू होती है। समझ में आ रही है बात? बुनियाद कहाँ से शुरू होती है? यहाँ से। जब तक किसी चीज के बारे में अच्छी तरह से तहकीक ना हो, आगे बात ना की जाए। हम जब छोटे बच्चे थे तो बच्चों में शरारतें भी कभी होता है ना, तो बच्चे जो है ना, हम जब दूर से किसी को बुलाते थे, भाई जरा आना काम है, वो समझता था बहुत अहम काम होगा इसको। वो कह रहा नहीं भाई इधर ही आ जाओ, नहीं भाई इधर आओ, बहुत जरूरी काम है आपसे, बहुत अहम पॉइंट की बात है। वो बेचारा चल के आता, फिर हम कहते कान में बताएंगे, ऐसे नहीं, सबके सामने नहीं, इधर छांव में आ जाओ जरा। तो साइड पे ले जाके उसके कान में क्या कहते, जिस बात का पता मती बोलो मती। ठीक है, जिस बात का पता मती बोलो मती, यानी जिस बात का इल्म ना हो उसको बोलो नहीं, बस ऐसे ही। कहते जाओ, वो कह रहे ये क्या बात हुई, पॉइंट की बात है। तो बचपन में तो ये एहसास नहीं था कि वाकई ये बड़ी पॉइंट की बात है, लेकिन अब एहसास होता है कि ये छोटी बात नहीं है, इसे दूर से बुला के छांव में ले जाके कान में ही बताना चाहिए, ताकि सामने वाला इस बात को अहमियत से ले। 2 चीजें अगर हमारे मुआशरे में खत्म हो जाए ना, तो 90% फड्डे खत्म हो जाएंगे, 90% नफरतें खत्म हो जाएंगी, 90%, 90 भी कम कह रहा हूं, असल में 99.9% लड़ाइयां, झगड़े, मार कुटाइयां, गालियां, गलत कमेंट्स जो हम एक दूसरे के खिलाफ कर रहे होते हैं ना, ये 99.9% खत्म हो जाएंगे। वो 2 चीजें क्या हैं? बिला तहकीक बात, 1 नंबर 2 बदगुमानी। बदगुमानी समझते हैं, किसी भी की बात का अच्छा पहलू निकालने के बजाय गलत, खुद से चीजें फर्ज करते रहना कि ये यूं था तो यूं कहा है इसने, असल में तो यूं था तो इसलिए किया इसने। तो ये 2 चीजें जो है ना, बदगुमानी, और सियासी लोग भी एक दूसरे के खिलाफ जो लड़ाइयां हो रही हैं, उसने ये तकरीर जो की है तो एक्चुअली वो असल में फलां को खुश करने के लिए की है। उसने जो ये बुरी बात की है, अच्छा जो मोहब्बत वाले होते हैं ना वो बुरी को अच्छा कर रहे होते हैं, और जो नफरत वाले वो अच्छे को बुरा बना रहे होते हैं। तो सियासी लड़ाइयां भी, मजहबी लड़ाइयां भी,
مذہبی لڑائیاں بھی اسی پہ. فلاں فرقے نے، فلاں مولانا صاحب نے جو یہ بات کی ہے، اصل میں اپنے مسلک کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ جو دلیل دی ہے اصل میں یہ یوں کرنا چاہتے ہیں. تو ہر چیز کو غلط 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 لے جا کے، یعنی جو صحیح لوگ ہیں ان کو بھی جب غلط قرار دیں گے تو جو غلط آدمی پہلے سے ہے اس کی صحیح بات کو کون مانے گا؟ وہ تو اور غلط ہو جائے گا نا. حالانکہ ہر غلط میں ساری چیزیں غلط نہیں ہوتی. تو جب صحیح کے صحیح کو غلط کہہ رہے ہیں تو غلط کے غلط کو تو اور بڑھا چڑھا کے. تو بھائی دنیا میں اتنا بھی غلط نہیں ہو رہا جتنا ہم سمجھ رہے ہیں. غلط ہو رہا ہے مگر اتنا نہیں جتنا ہم سمجھ رہے ہیں. ہم نے تو ہر چیز کو غلط کر دیا ہے. اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے میں اس کے پہ مثالیں نہیں دے سکتا. جو ابھی حقیقی مثالیں چل رہی ہیں وہ نہیں دے سکتا میں. کیونکہ میں اگر حقیقی مثال دوں گا نا جو مارکیٹ میں چل رہی ہے تو پھر لوگ کہیں گے اصل میں ان کا مقصد اس بیان سے یہ تھا، اصل میں یہ فلاں کو اصل میں پروموٹ کرنا چاہتا. جو بھائی ایسی ہی تیسی ہی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اگر آپ پاکستان کی، آپ جس کنٹری میں رہتے ہیں اس کی محبت پہ بیان کریں تو حکومت کا پٹھو، یعنی اس کو یہ نہیں کہیں گے ملک سے محبت کرنے والا، بلکہ کہیں گے اصل میں ان کو گورنمنٹ نے اس کام پہ لگایا ہے. حالانکہ گورنمنٹ خود اس کام پہ نہیں لگی ہوئی. ایک طرف یہ بھی مانتے ہیں، ایک طرف یہ مانتے ہیں کہ گورنمنٹ ملک کے ساتھ مخلص نہیں ہے، لیکن جو ملک سے مخلص ہے وہ حکومت کا کیا ہے. عجیب حساب ہے یار. کوئی فوج کی حمایت کر دے تو فوجیوں سے پیسے لیتا ہے، حالانکہ اس بیچارے کو کبھی کسی فوجی نے ایک چائے کا کپ بھی نہیں پلایا ہوگا. فوج کی حمایت کر دی تو کیا بن گیا؟ اور فوج کی حمایت کا مطلب ہر چیز میں نہیں، عمومی طور پر. کسی سیاسی تنظیم کی بھی حمایت نہیں، کسی سیاسی تنظیم کے کسی لیڈر کی کسی بات کو درست کہہ دیا تو خود بخود آگے اس پہ کہ یہ اصل میں اس کا آدمی ہے، وہاں سے پیسے لیتا ہے اور یہ ووٹ اسی کو دیتا ہے. حالانکہ ممکن ہے اس نے اس کو ووٹ دیا بھی نہ ہو. پھر بھی کہ دو چیزیں ہمارے معاشرے میں بہت خطرناک حد تک دو زہر سرایت کر گئے. بلا تحقیق بات کو آگے بڑھانا اور خود اس پہ یقین بھی کر لینا، اور دوسرا پھر بدگمانی، کسی کی بات پہ یا کسی کے عمل کو دیکھ کے نا فوراً غلط لے کے جانا.